साइकिल झुककर मेरी पेशानी पर किस करते मेरे सर के पास बैठ गई। साइका ने बहुत प्यार से मेरे गालों को अपने नरम हाथों में भरा था। साइका के इन भरे हाथों का लम्स मुझे 5 माह बाद नसीब हुआ था। मेरे जलते बदन में ठंडक महसूस होने लगी थी और मैंने वश के साथ अपनी आंखों को बंद कर लिया। साइका ने मेरे होंठों को किस किया और मेरे गाल पर थपकी देते हुए बोली, जानो। मैंने अपनी आंखें खोल ली और जी के साथ उसे देखा। बोली, आंखें क्यों बंद कर ली? मैं मुस्कुरा के उसे देखा और गहरी सांस लेकर बोला, तेरे हाथों से मेरी थकन दूर होने लगी थी। उसने मुस्कुरा के अपने हाथ दोबारा मेरे गालों पर टिका दिए। जानो, आज मैं आपसे बहुत सी बातें करना चाहती हूँ और तेरी बातें सुनकर बहुत सा रोना चाहती हूँ। मेरे दिल पर अभी भी बहुत सा बोझ है। मैंने कुछ देर की खामोशी के बाद बोला, सकी, मुझे ज़िंदगी की तरफ वापस लौटते देख कर खुश होना। साइका ने झुक कर मुझे बोसा किया और बोली, बहुत, बल्कि तेरे से मुझे भी नई ज़िंदगी मिली है और मैं जीने लगी हूँ, वरना शफकत के तेरे चेहरे पर वो फूट फूट कर रोने लगी थी। जानो, सॉरी जानो, मेरी वजह से तुम्हें बहुत दर्द मिले। साइका ने अपना सर मेरे माथे पर टिका दिया था। मैंने पानी भरी आंखों से उसकी तरफ देखने की कोशिश की और ज़रा ऊंची आवाज़ में बोला, सकी। वो फ़ौरन अपना सर उठा के आंखें मलती बोली, जी, तो मुझे रुलाना चाहती हो? वो आंखों को साफ करते हुए बोली, कभी नहीं जानू। बस वो मस्नूई मुस्कुराहट के साथ मुझे देखने लगी। बोली, वादा करो एक। मैंने कहा, बोलो। साइका बोली, जब आप ठीक हो जाओगे तो मुझे वो सब बताओगे और मुझे खुलकर रोने भी दोगे। मैंने कहा, बताना क्या है? बोली, जब मेरे घर से आगे चले गए थे और हादसे तक। मैंने कहा, सकी, कभी बता दूंगा, लेकिन अब तुम खुश रहा करो प्लीज़। बोली, शाम तक जीनत की अम्मी गली में खड़ी रही थी कि आप उधर आएंगे तो वो आपको अपने घर ले जाएगी और तुम्हें इस हाल में जाने नहीं देगी। सकी, तुम्हें जाना नहीं था मेरे पास से। बोली मैं, अम्मी। वो रोने के करीब जाकर फिर चुप हो गई और मेरे गाल पर हाथ रखकर खामोश बैठी रही। जानू, एक बात कहूँ? मैंने कहा, जी बोलो। बोली, जानू वो, अच्छा बस। मैंने कहा, सकी, शायद पड़ा है घर में। वो फ़ौरन उठकर सोफे पर चली गई और बोली, नहीं पड़ा लालजी जानू। मैं मुस्कुरा दिया। फिर साइका उठकर अपनी राइट साइड मेरी तरफ फेर कर भरपूर अंगड़ाई लेते हुए विश विश करती सोफे पर बैठती हुई बोली, बस इतना काफ़ी समझो। शहद के बच्चे अभी शायद बहुत महंगी हो गई। वो अपने लबों को सख्ती से आपस में मिलाते हुए अपना सर हिलाने लगी थी। उसकी अंगड़ाई से छोटू में बहुत अरसे बाद कुछ हरकत पैदा हुई थी। मैंने उसे अपने पास आने का इशारा किया। बोली, सो जाओ, बहुत गर्मी है। फिर वो पास आते हुए बोली, बोलो लालची इंसान। मैंने उसे ज़ुबान निकालने का इशारा किया। वो मेरे लबों में ज़ुबान देकर झुक गई और अपने हाथ गद्दे पर टिका दिए। मैं उस शीरी जायके का आदी हो चुका था। वो शहद से ज़्यादा मीठी थी और उस नशे की तरह जिसे बहुत अरसे से नशा ना मिला हो और वो अपने नशे में टूट पड़े। मैं उसी में मस्त होकर अपना बाजू उठा गया और मैं दर्द से टूट गया था। बेड से थोड़े उठे बाजू के नीचे साइका ने अपने हाथ ले जाकर मेरे बाजू को आहिस्ता से गद्दे पर टिका दिया और भागकर अलमारी से पेन किलर उठा लाई। साइका ने मुझे टैबलेट खिलाने के बाद मेरे होंठों पर अपना गाल रख दिया। मैं दर्द को भूलने लगा था। वो बहुत देर मुझे प्यार करती रही। मैं नॉर्मल हुआ तो बोली, जानू यार, थोड़ा सब्र कर लिया करो, मैं तेरी हूँ। तुम फिर चली तो नहीं जाओगी? साइका नम आंखों से मेरे चेहरे पर झुकती हुई बोली, जानू, मुझे अपना फ़ैसला हर वक्त अंदर से काटता रहता है। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। अगर मैं मुस्कुराता तो वो रोने लगती। बहुत देर तक खामोश रहने के बाद साइका बोली, जानू, अगर शाकिरा को मेरे मसले का पता चल गया तो? मैंने कहा, ये सिर्फ तुम्हें और मुझे मालूम है, मैं तो बता नहीं सकता। बाकी देख लो। सकी, समझो तुम्हारे मिलने से मेरी सारी ख्वाहिशें ख़त्म हो गई हैं।
میں خوش ہوں اور اس سے آگے بس ساری خواہشیں ختم۔ میں جانتا ہوں شاکرہ تمہیں کبھی رنجیدہ نہیں ہونے دے گی، اور اگر کہیں تم پر جان نچھاور کرنی پڑی تو وہ مجھ سے پہلے تم پر قربان ہو جائے گی۔ سائیکا بولی، شکی بہت اچھی ہے جانو، اور میں چاہتی ہوں اس کا دل کبھی نہ ٹوٹے۔ سائیکا نے میرے بازو کی طرف دیکھا اور پوچھا، درد تو نہیں؟ میں نے اسے فلائنگ مچی کر کے بولا، تیرے ملنے کے بعد سارے درد ختم۔ وہ مسکرا دی تھی۔ میں نے پوچھا، بھوک نہیں لگی؟ بولی، لگی ہے بہت، لیکن جتنا تم کھاؤ گی اتنا میں۔ جیسے ایک رات انڈا پراٹھا کھایا تھا۔ میں نے کمرے کی چھت کو تکتے ہوئے کہا، ہاں سب سے بھاری دن تھا وہ۔ سائیکا کچھ دیر خاموش بیٹھی رہی، پھر کچن کی طرف چلی گئی۔ وہ بریانی کے ساتھ رائتا بنا لائی تھی اور ایک ایک چمچ کے کھیل سے بریانی ختم ہو گئی۔ شام سے کچھ پہلے سائیکا نے میرا موبائل اٹھا کر شاکرہ کو کال ملا دی۔ شکی، کال نہیں کی تم نے؟ پھر چند لمحے کی خاموشی کے ساتھ بولی، ہاں بہت سا مزہ لیا، لیکن تیرے حصے پر حملہ نہیں کیا۔ وہ کھلکھلا کر ہنس دی، بولی، آ جاؤں؟ وہ شاکرہ کی بات سنتے ہوئے بولی، 20 منٹ کی خوراک دے کے ابھی آتی ہوں۔ پھر خاموشی کے بعد بولی، ہاں گھنٹے کی خوراک بھی دے دیتی، لیکن جانو ٹھیک نہیں ہے نا، سمجھا کرو۔ وہ ہنسنے لگی، بولی، ہاں بس تیار ہوں، امی سے بھی مل لیتی۔ موبائل رکھتے ہوئے بولی، جانو بازو ٹھیک ہے؟ میں نے کہا، ہاں ٹھیک ہے۔ بولی، میں جاؤں؟ میں نے اسے فلائنگ کس دی۔ وہ واپس مڑی، مجھے کچھ دیر پیار کرنے کے بعد اپنا گال میرے ہونٹوں پر رکھا اور بولی، صرف ایک بس، اور مسکراتے ہوئے باہر چلی گئی۔ وہ جاتے ہوئے گیٹ باہر سے لاک کر گئی۔ کچھ دیر میں دونوں ہنستی ہوئی روم میں آ گئیں۔ شاکرہ نے قریب آ کر پوچھا، سکی کا جانو ٹھیک ہے؟ میں نے مسکرا کر بولا، ٹھیک ہوں۔ شاکرہ بولی، امی ٹھیک ہے؟ اور ہاں دعائیں دے رہی تھی، اور سکی کو اپنی بیٹی بنایا ہے۔ سائیکا بولی، امی بہت اچھی خاتون ہیں، بہت پیار دیا مجھے۔ شاکرہ اپنی امی کے گھر سے کھانا بنا کر لائی تھی۔ سائیکا اس کچن میں رکھ کر آ گئی۔ شاکرہ بولی، سکی موبائل کیسا ہے؟ سائیکا نے مسکرا کر شاپر اٹھا کے اس کی طرف بڑھا دیا اور بولی، ویسے کا ویسا ہے۔ شاکرہ موبائل کا ڈبہ شاپر سے نکالتی بولی، بچی کو اتنا وقفہ تو دے دیتے کہ اپنا موبائل تو دیکھ لیتی۔ شاکرہ نے موبائل ڈبے سے نکالا اور سیم ڈال کر سائیکا کو دے دیا۔ سائیکا نے موبائل میرے قریب رکھ دیا اور صوفے کے قریب پڑا نیلا شاپر اٹھا کر بولی، شکی ادھر آؤ۔ وہ بیڈ پر آ گئی اور شاکرہ بھی اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ پوچھا، سکی دودھ پلایا اسے؟ میں نے فوراً کہا، نہیں پلایا اس نے۔ سائیکا مسکرا کے میری طرف دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ شاکرہ نے پھر پوچھا۔ سائیکا بولی، پلایا ہے، ایسے مستی کر رہا ہے۔ شاکرہ بات کو سمجھتے ہوئے مسکرا دی۔ سائیکا نے شاپر کو الٹا کر دیا۔ شاکرہ بولی، کس کے ہیں یہ پیسے؟ سائیکا بولی، جانو کے اور میرے۔ پھر اسے دھاگے میں لپٹے اور انعامات میں ملی رقم کے ساتھ اپنی امی سے ملنے والی رقم کے ساتھ پوری تفصیل بتا دی۔ شاکرہ اس کے ساتھ مل کر نوٹوں کی الگ الگ کاپیاں بناتے ہوئے سائیکا سے پوچھا، انعام والی رقم امی کو نہیں دی؟ سائیکا نے بتایا کہ اس نے انکار کرتے ہوئے قسم اٹھائی تھی کہ بس جانو کو دے دینا، اس نے اتنے لگائے ہیں تم پر۔ شاکرہ بولی، کیوں؟ جانو نے تم پر اس لیے خرچ کیے تھے؟ پھر خود ہی بولا، ویسے اچھا ہوا، ورنہ اب وہ یزید شفقت کھا رہا ہوتا۔